بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب میں اپنے آخری خطیب کو دعوت دیتا ہوں، فضیلت الشیخ مبلغ اسلام جناب قاری صبغت اللہ حسن صاحب کو اپنے مخصوص انداز میں بیان کریں۔ جناب قاری صبغت اللہ حسن صاحب۔ ان الحمد للہ حمدا کثیرا حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا۔ تمام قسم دی حمد و ثنا کہ برائے دے پاک مطہر معلق میں اللہ رب العزت واسطے نے جو پوری کائنات دا خالق و مالک یدبر الامر علی کل شیء قدیر فعال لما یرید یفعل ما یشاء ہے۔ انگن لا تعداد بے شمار درود و سلام آقائے دو جہاں حبیب کبریہ والی بطحہ سید الاولین والآخرین احمد مجتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی ذات بابرکت انتہائی محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، عزت و احترام دلائے معززات میری ماں اور بہنوں، اللہ مالک العلام دی مقدس معلّہ اعلیٰ ورفا کتاب دا ایک مقام ہے۔ رب ارض و سما کو دعا ہے اللہ میں گناہگار میں دا مفہوم بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ رب ارض و سما سنان تو بعد میرے سمیت جتنے دوستو احباب اس سردی دے موسم دے اندر بڑی ہی محبت، عقیدت، مودت، چاہت، پیار، الفت انس نال تشریف لے کے آئے ہو، اللہ سب نو عمل دی توفیق عطا فرما دے۔ میرے تو قبل تو صحباب ماشاءاللہ شیر پنجاب حضرت مولانا محمد یوسف پسروری صاحب انہوں دا بڑا جاندار اور شاندار خطاب سنیا۔ حافظ عدیل صاحب انہوں دیا ماشاءاللہ بڑیاں ہی ناصحانہ تسی باتاں سنیا، اور صدیقی صاحب اور دیگر شعراء اکرام انہوں دیا تسی نظمہ اور نعتیں بھی سنیا۔ تے میں بھی کوئی زیادہ دیر تو سما خراشی نہیں کرانگا، تو مختصراً
कोशिश करांगा कि मैं अपनी बात जल्दी तुहाडे तक पहुंचा सका। दुआ है अल्लाह मैनू ते तुहानू अमल और समझ दी तौफीक अता फरमा दे। मैं जदों साथियों ने मेरे को टाइम लिया जी छेती आया जे पहली बारी तुहाडी है, सुबह दे मैनू ना बड़ी बारी फोन किया जे है ना ये नमाज तुसां ही पढ़ानी क्योंकि तकरीर तुसां ही फौरन फरमानी। अच्छा वो पहली बारी जी ना मैं अक्सर गल करदा हुन्ना तो वह गल करनी मैनू इस वास्ते जरूरी है जड़ा ना बोले उन्होंने भाई रखो ला भी तेरी पिछली बारी है। तो जिमें कोई मुंडा सी ते जिमें अजकल बेनमाज़ां दा दौर है, किन्ने नौजवान ने न्यू जनरेशन फेसबुक की दुनिया व्हाट्सएप की दुनिया च मसरूफ लोग, इन्हों को नमाज़ां दा बेचारे को टाइम ही नहीं होंदा। ये अब्बू अम्मी नूं मिलण दा टाइम नहीं होंदा तो रब नाल तो बड़ी दूर की गल है। खैर वो इवें कोई मुंडा नमाज नहीं सी पढ़दा तो उहदी मां ने पुत्र मसीते जाया कर, तेरा प्यो बिश्ती तो तहज्जुद दी बांग पढ़दा सी, ओहदा पक्का नमाजी सी, तू भी जाया कर। जावे ना तो मां ने धक धुक के ना उन्होंने मसीते घल दिता। वो बेचारा पहले दिन मसीते गया, उन्होंने की पता सी नमाज पढ़ी दी किवें। इवें ते है ना मुसलमान अड़े ईद वाले दिन आते एक दूजे ने वेंदे भी वह की करदा मुड़ उवें करदे, आप नूं तां पता नहीं हुंदा भी ईद भी किवें पढ़नी। ते जब जनाजा पढ़न जाण मुड़ भी जनाजा घट पढ़दे ते इंजे वेंदे ने भी वह की करदा ते वह की करदा, मैं भी उवें ही करां। इन्ने को पक्के मुसलमान ने। हुण वो बेचारा पहले दिन आया, उन्हें यह नहीं सी पता भी नमाज पढ़ी दी किवें। इशा दी नमाज ते मौलवी होरां नूं पुछ बैठे, तो मौलवी भी अगर मसीते बैठे बंदे तो उंज पैरों थल्लों कढ़ देंदे ने। जिहड़ा बंदा पहले दिन आया उन्होंने प्यार मुहब्बत की गल करो, चलो मसीते रह पवे। उन्हें मौलवी जी किवें पढ़नी है, मौलवी ने जो गिनिया ना 17 रकातां उहदे तो तोते उड़ गए, उन्हें चंगी नमाज पढ़ना है, उन्हें 17 रकातां। खैर उन्हें भी तो तराबियां ही पढ़नियां पै गई ने, वो जरा पढ़न लग पिया। हुण 17 किहड़ियां अज मुकणियां सी। खैर उन्हें 17 पढ़िया, चलो भाई जिवें भी है पहले दिन आया उन्होंने आते चल यार फर्ज फुरज पढ़ ते जा अल्लाह अल्लाह कर, चलो दूजे दिन भी मसीते आ जाओ। खैर वो पढ़ पुढ़ के जाके जो सौ गया ना, हुण सवेरे उनकी मां बिठावे, माशाअल्लाह राती मेरे पुत्र ने कितनी सोहनी नमाज पढ़ी, उठ मेरा पुत्र नमाज पढ़िया। हुण घिसल मार तो सुता, उन्होंने बेचारे नूं की पता उन्हें हुण भावें फिर 17 ही होण, वो उठे ही ना बेचारा। उनकी मां ने बड़ा पलोसिया पलूसिया, उन्हें पुत्र जा पढ़िया रात कि सोहनी नमाज पढ़ी। वो छेती नाल उठ ते बह गया। उन्होंने पता की आंदा मां तू बड़ी सियाणी, इत्थे 2 गुठूंगे मार के बह जानी। पता उदों लगता जो बंदा बगाने पुत्रां दे वस पवे। उन्हें आ उत्थे मौलवी 17 पढ़ा दे, वो हिसाब है। पता उदों लगता जो बंदा बगाने पुत्रां दे वस पवे। मेरे रंगा दरवेश चुप करके बैठा रहे, उन्होंने चल बैठा ही रहो। तो चलो खैर ये भी साथियों की मुहब्बत है, अल्लाह उन्होंने मुहब्बत कबूल फरमाए, अल्लाह उन्होंने उनस कबूल फरमाए, अल्लाह उन्होंने जज्बात ने अल्लाह कदर फरमाए। तो जिहड़ी गल मैं करन लगा, जिस जमात की तरबियत नबी पाक ने फरमाई सी ना, सहाबा इकराम जिन्होंने अल्लाह ने सर्टिफिकेट दिता कि रज़ियल्लाहु अन्हुम वरज़ू अन्हु, और जिन्हों दे ईमान नू अल्लाह ने म्यार बनाया, फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ। अल्लाह ने मेरे यारां वर्गा ईमान लैके आओगे तो फिर गल बनेगी। उन्हां दी जिहड़ी तरबियत नबी पाक ने कीती सी ना, तो सहाबा इकराम कोई भी काम करते सी तो पहला सरकारे मदीना कोलों पुछदे जरूर सी कि सोहणिया करिए कि ना करिए। और साडे अंदर जहालत बेदीनी दी यही वजह है भी असी कभी पूछिया ही नहीं भी मौलवी आ जड़ा मैं काम करन लगा ये सरकारे मदीना तो साबित है, करा कि ना करा। मसलन कोई बंदा इंश्योरेंस करवांदा, उन्हें कभी नहीं पूछा मौलवी जी ये सरकार दे बारे की हुक्म है। कोई बीमा पॉलिसी करांदा, उन्हें भी कभी नहीं पूछा जी मौलवी जी सरकार दे बारे की हुक्म है। और वो बंदा जड़ा लक्की कमेटी पाई खड़ा है, उन्हें भी नहीं पूछना भी सरकार का की हुक्म है, जायज है कि नाजायज है।
غرض کے سوت گڈیاں کڈھا لیاں نے، انہیں بھی نہیں پوچھنا کہ مولوی جی یہ صحیح ہے کہ غلط ہے. یا انج جی پنڈاں دی مثال لے لو بھی جی پنڈاں جو لوگ کرتے ہیں آ دو بھنڈر مجھاں لے لو تے کوئی سوئی دے دیو بھی یہ بے صحیح ہے کہ نہیں صحیح، یہ بھی کوئی نہیں پوچھتا. جی شہراں چ دو ٹوٹیاں سکوٹراں لے لو تے کوئی نویں دے دیو. مطلب ہے کہ اسی سرکار دا حکم پوچھن دی ضرورت محسوس کرتے ہی نہیں. سانو حلال حرام نال کی لگے. اور میں اکثر آنا ہونا بھی ساڈی مثال تو ڈگے والی ہے بھی جنوں کسے آخے بھائی تینوں چور لے جان دے انہیں جڑا مرضی لا جائے آپ پٹھے ہی کھانے نے آپ لگے سی سوا. وہ گل یہاں کوئی نہیں، پیسے چاہیے نے حلال دے لبن کے حرام دے لبن. یہاں تو دولت نال غرض ہے، بینک بیلنس ودنا چاہیے. خیر لیکن صحابہ انج نہیں سی کرتے، کوئی بھی کام کرتے سی سرکار نو پوچھتے سی. صحیح بخاری دی حدیث ذرا غور فرمانا. امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پروانہ تے نبی پاک دا دیوانہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ معمولی انسان نہیں نے، معمولی شخصیت نہیں نے. ایو بندہ ہے جنہیں فیصلے زمین تے کیتے نے، اللہ نے دے فیصلے انو قرآن بنا چھڑیا ہے. تے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آندھنے ایک دن انوی ہویا ہے حملت علی فرس فی سبیل اللہ. حضرت عمر آندھنے میرا ایک بڑا اچھا گھوڑا تھی، بڑا سونا گھوڑا سی، میں انہوں اللہ دی راہ تے صدقہ کر چھڑے آئے. ایک بندے نو گھوڑا دے چھڑیا تے گھوڑا بڑا نسلی گھوڑا سی، میں ان دی بڑی خاطر کردہ تھا. آدھا پر ہویا انوے فَأَزَاءَهُ الَّذِي کان اندہو کہ جس بندے نو میں کوڑا دیتا انہیں اس کوڑے دی قدر نہ کی تھی، او دا خیال نہیں رکھیا. آدھنے میں نو بڑا دکھ ہویا ہے، میں بڑا حیران ہویا. آدھنے میں ارادہ کیتا فَأَرَدْتُ أَنْ أَسْتَرِيَهُ، آدھنے میں ارادہ کیتا کہ میں کوڑا اندے کلو خرید لینا وا، میں جنہوں صدقہ کیتا ہے اندے کلو میں پیسے نہ لے لینا وا. آدھے نالے میرے دماغ دے اندر یہ بھی چیز پیدا ہو گئی. میں سوچیا کہ اگر میں اندے کلو کوڑا لواں کیا میں زننتو وَزَنَنْتُ أَنَّهُ يَبِيعُهُ بِرَخْصٍ. میں نو جناب ذہن سے گل آئی کہ وہ بندہ کوڑا میں نو سستے ریٹ سے دے وے گا، لگیاں چاہی دے وے گا، کیونکہ میں تو انہوں فری دیتا ہے، میں جننے بھی دیواں گا مطمئن ہو جائے گا. آدھنے جدو میں نو ایک خیال آیا نال میرے دل دے اندر بھی سوال پیدا ہویا. میں آکھیا بھی یار یہ جڑا تم کام کرنے پہ تے سرکار کو پوچھ لینا چاہیے تھا کہ غلطی نہ ہو. اندھے میں پہلا سرکار نو پوچھتا فسالت النبی، اندھے میں سرکار دی خدمت جے حاضر ہویا. میں آکھیا سونیا اے مسئلہ ہے اگر غور کرنا. امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسے آوے سرکار مدینہ دا پروانہ داوے. میں سرکار نو آکھیا اللہ دے نبی جی انج میں کوڑا صدقہ کیتا ہے، انج میں واپس لینا چاہنا ہوا. تو جدو سرکار نے میری پوری گل سنی
इत्थे सरकारे मदीना ने उमर फकाल ला तस्तरी अल्लाह दे नबी आंदे ने उमर एक घोड़ा ना खरीदी एक घोड़ा ना नवी इन आता का हूं भी दिरहमिन अगर वो बंदा तेनू एक घोड़ा 1 रुपये च भी देवे ते कदी ना नवी अल्लाह दे नबी दा सहाबी आंदा मैं तो आख्या भी तो बड़ा गलत काम हो जाना जे मैं सरकार नू पुछदा ना तो किवें पता लगना सी मेरे हिसाब नाल तां काम सीधा पधरा जा भी पैसे देने ने घोड़ा लेना तो सरकार आंदी बई ये काम ना करी आंदा फिर नबी पाक ने मैनू ये भी दस्या भी ये काम क्यों नहीं करना उदी वजह की है इल्लत और रिजन की है अदरा गौर करना इमामे कायनात तबीबे किबरिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस्या वे सरकारे मदीना ने दस्या वे आमिना दे लाल ने दस्या वे नबी पाक ने उमर फ इन्नल आइदा फी सदक़तिही कल आइदी फी कईही नबी पाक ने उमर और जड़ी शै अल्लाह दी राह ते दे दईए और जड़ी शै सदका कर दईए ओनू वापस लेना इंजी हुंदा है जिवें बंदा आप उल्टी करके ओनू आप ही चट लैंदा है आप ही खा लैंदा नबी पाक ने इंजी साहब भी उल्टी करके आप ही चटन वाली गल ये ना काम करी यानी सहाबा कोई भी काम करते सी नबी पाक नूं पुछदे सी आपां तां कदी पुछण दी लोड़ ही नहीं असीं तां नहीं पुछदे असीं सारे आम मुफ्ती हुंदे आ सानू सारे मसले आम कई बारी मौलवी जुम्मा पढ़ाण एक बंदा आगा होवे मौलवी जी मसला पुछना मौलवी नूं दस्सण दी लोड़ ही नहीं पैंदी विच कोई ना कोई इधर मुंह कर मैनू भी आदा मैं तेनों दसदा उन्होंने पहले ही जवाब आया इस वास्ते उन्होंने पूछने की लोड़ नहीं पैंदी फॉर एग्जाम्पल सर्दी का मौसम है ना जे असी पूछिए तो फिर गलतियां ना करिए असी पूछते ही नहीं मसलन नबी पाक ने फरमाया सही मुस्लिम की हदीस है अस्बागल वुज़ुई अला मकारिही सरकार आदे ने मौसम जेजा भी होवे ते वुज़ू जरा ध्यान नाल करया करो सुकून इत्मीनान नाल हुण सर्दियां च वुज़ू वे वुज़ू वाली मशीन ही लगी होंदी दबड़ दबड़ वुज़ू करदे तुसीं वेख्या हदीस से आदा नहीं पाने फिर एक चुल्लू फड़ो इनू चंगी तरह मलो दूजा चुल्लू फड़ो मलो तीजा चुल्लू फड़ो मलो इत्थे मलण वाले घरे कित्थे गए ने इत्थे दा काम ही सौखा टूटी छड्डो एक बारी आई दूजी बारी आई चल बाजू बाहर दूजे एक और भी तरीका है एक ही तरीका है वो पूछोगे तो पता लगेगा ना सहाबा पूछते सी तो पता लगता सी एक और भी हुंदा है बाप ऐ माड़ा जिहा थल्ले कीता टूटी दे 3 वारी करो वुज़ू हो जाता है अस्बागल वुज़ू अला मकारी फिर छेती नाल करदे ने मैं भाजी छेती कादी नमाज लंघी जाती ते मैं भाई लंघण दे लंघी जाती फिर की हो गया तू जो एडी छेती वुज़ू करना है तो जे तेरा वुज़ू ही ठीक ना हो तो नमाज कित्थों होएगी तेरी मैनूं दस तू जो वुज़ू वाली मशीन चलाई अगर वुज़ू ठीक नहीं नमाज किस तरह ठीक तो फिर जल्दी करनी नहीं चाहिए किसी भी काम सही बुखारी की हदीस है नबी पाक ने अत्तान्यु मिनल्लाह वल अजलतु मिनश शैतान नबी पाक ने जेड़ा काम सुकून नाल करो उहदे च अल्लाह दे रहमान रब्बे कायनात दी मदद हुंदी है ते जेड़ा काम छेती छेती करो उहदे च शैतान इंटर हुंदा है हुण कई बारी पिंडां च छेती वुज़ू करन वाले हुंदे ने दूजे दिन टकरो दे खुंडी फड़ी आन मैं की होया बहुत कल वुज़ू करदे उथों डिग्गिया चूकना ही निकल गया तो भाई तू आराम नाल टुरदा तेरा चूकना तो ना निकलदा नहीं बाने एवें नहीं आके छेती मत करो इत्थे ते इस हिसाब तक पूछो तो पता लगेगा ना सहाबा पूछते से पता लगदा इत्थे ते इस हिसाब तक ने रोटी है ना रोटी ये जे बेसबरी उम्मत नबी लेना अगर रोटी तत्ती रख दो आखो जे ठरन दे रोटी दबड़ दबड़ अंदर पता उदों लगदा बाद च तालू सारा ही छड़िया हुंदा
بھی نبی پاک نے فرمایا والعجلۃ من الشیطان، جلد بازی شیطان کی طرف۔ رمضان دا مہینہ ہوئے ویسے جماعت کھڑی ہوئے تو کئی بندے دوروں دبڑ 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 لگے آگے، میں کدھر چلے ہیں پجھا جانا، پیچھے کو تیرے پولیس لگی، نماز لگی جاتی، میں بڑا تینوں نماز دا فکر ثواب لینا۔ اور سرکار دا فرمان ہے، سرکار آدھنے علیکم بالسکینہ، سرکار آدھنے سکون نال جاؤ، نس کے جانا منع ہے، نماز دی طرف دوڑ لانا منع ہے، علیکم بالسکینہ، سرکار آدھنے سکون تے اطمینان نال بڑے وقار نال اولی اولی ٹور کے جاؤ۔ نال نبی پاک نے فرمایا صحیح بخاری کہ ما ادرکتم فصلو ما فاتکم فاتمو، سرکار آدھنے جڑی نماز لبے ہو پڑھ لو، جڑی رہ گی بعد سے پوری کر لو۔ پھر چھتی کس گل سے اے سارے کیوں انج کر دینے، کدی پوچھیا نہیں، تو جے پوچھو دے جے نہ کرو، چھوٹاں دے نہ وٹو، چوکنے دے نہ کٹاؤ۔ اور اس تو علاوہ بھی ایک اور گل ہے، اگر تسی گستاخی نہ ہوئے تو میں پہلا معافی مانگ لینا۔ سویرے سویرے نبی پاک دی حدیث سے سرکار جدو نماز پڑھ دے سی تے نفلی نماز کتھے پڑھ دے سی؟ گھر جا کے، یعنی باہر مغرب تو بعد دیاں رکھنا، یعنی عشاء تو بعد دیاں رکھتا فی بیتی ہی، گھر جا کے پڑھ دے سی۔ تے صحیح بخاری سے بھی لکھے ہے کہ سرکار آدھنے کہ بندے دی سب تو افضل نماز ہوئے نفلی جڑی اپنے گھر پڑھ دے۔ نبی پاک تہجد پڑھ دے سی، تاں تے اماں عائشہ نے آکھیا سرکار رمضان غیر رمضان سے 11 رکعتاں پڑھ دے سی، صحیح بخاری سے، کیونکہ نبی پاک قریب پڑھ دے سی تے پتہ لگ گیا ہے نا۔ اسی سجدے جنج پیر جوڑ کے رکھنے ہیں، کیوں؟ اماں عائشہ نے میرے جے ہاتھ لایا کہ سرکار دے پیر سجدے چ جڑے سی، کیونکہ نفلی نماز سرکار گھر پڑھ دے سی۔ ایتھوں اکھوں دیکھدا نہیں، ڈنگوری پھڑی ہوندی مسے ٹوردا انج ٹو ٹو دے تہجد پڑھ مسجد نوں لگا آندا بھی تو گھر پڑھ لا اللہ دے بندے، ایڈا اوکھا ہو گیا آن دی کوئی ضرورت ہے بھی تہجد افضل گھر پڑھنا ہے۔ صحابہ اکرام کوئی بھی گھر بنان دے آندے سرکار ایتھے 2 نفل پڑھو، اسی اس جگہ نو مسجد بنائیے، اسی اپنے گھر چ نفل پڑھیا کریے۔ صحابہ نے گھراں چ مسجداں بنائیاں، تہاڈے گھر مسجد ہیگی ہے؟ کوٹھی بائی تینا کنالا چ آ کیے، ٹی وی لاؤں چ آ کیے، فلانا روم ہے، فلاں روم ہے، فلاں روم ہے، تے صلاۃ روم کوئی بھی نہیں، بڑی کدی نہیں دہاں کی بنا دے کرنا۔ مطلب کہ اتنے حساب ہے کہ صحابہ اکرام یعنی تہجد گھر پڑھ دے، مسیطیں بھی پڑھی جا سکتے، لیکن جڑے بابے ادھی دی راتی 2:30 بجے اٹھ کے مسیطیں آنے، تو جدو افضل گھر ہے تسی مسیطیں لین کی آنے، یعنی کئی چیزیں آپ پہ ہوتے مسلط کی تھی۔ ادھر غور کرنا، امام کائنات طبیب کبریاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پروانیاں دی ایک کوئی گل تیرے نال شیر بیا کرنا وا کہ نبی پاک دے صحابہ جنی دیر تک سرکار نو پوچھ دے نہیں سن، اپنی مردی نہیں سی کر دے، تے ساڑے معاشرے سے جہالت آئیں، اسی کدی پوچھیا نہیں یا پوچھن دی ضرورت محسوس نہیں کی تھی، تے پوچھئے یارا پتہ لگ داوے، اگر غور تے کر دے جانا۔ وَأَنْقَابِ ابن مالک صحیح بخاری تے لکھے آوے، اے نبی پاک دا پروانہ، اللہ دے نبی دا دیوانہ، حضرت کعب بن مالک نے کہ انہو کانت لہم غنم، آدھنے رب نے میں نو بڑیاں بکریاں دیتیاں ہاں، ٹیر ساریاں میریاں بکریاں سی جڑیاں سلانامی پہاڑ دی دا گرد چریا کر دیاں سی۔ ہم ایک دن انجوی ہویا ہے، آدھا سرکار مدینہ دا پروانہ دا ذرا غور کرنا، فَأَبْصَرَتْ جَارِيَةٌ لَنَا سَعَةٌ مِّنْ غَنَمِنَا مَوْتًا، آدھا ایک دن انجوی ہویا ہے کہ میری ایڑ دے اندر ایک بکری بیمار ہو گئی، وہ بکری بالکل مرن دے قریب ہے سی، تے جدو میری لونڈی نے ویکھیا اے بکری مرن والی ہو گئی ہے، اے دے آخری سانے آخری دم نے فَقَسَرَتْ حَجَرًا،
उन्हें एक पत्थर तोड़िया फज़बहतहा बिही उन्हें पत्थर दे नाल ही उन्हें ज़िबा कर छड़िया वे जदों उन्हें पत्थर नाल ज़बा कीता हज़रत काब बिन मालिक ने ते मैं सारियां नूं आर्डर ला छड़िया फ़क़ाल लहुम ला तअकुलू मैं आख्या इन्हां नूं खाया जे ना इहदा गोश्त इस्तेमाल ना करिया जे उन्नी देर तक इनू हाथ नहीं लाना जिन्नी देर तक सरकार नू पुछ नहीं लेना सरकार नू पुछांगे ते फिर इहदा गोश्त इस्तेमाल करांगे उन्दी हुण वजह की सी भी ये पहला वाकया होया भी पत्थर नाल ज़िबा होया भी पहला पत्थर नाल किसी ज़िबा नहीं सी कीता उन्हां भी भरे पत्थर वाला सही भी कि नहीं सही दूजी गल ये सी भी बुढ़ी ने लाल कीता तो उन्होंने ज़हन च दो गल्लां सी भी एक बुढ़ी ने लाल किया है दूजा पत्थर नाल होया खरे सही है कि नहीं भी सरकार नूं पुछ लईए तो मोड़ ही इस्तेमाल करांगे साडे मुआशरे च अजे भी आंदे ने बुढ़ी तुहाडे बाखे पता नहीं किते जरावी ते जाओ ना जांगली उत्थे अगर बुढ़ी उगड़ी लाल कर देवे ना ये हुण आखे मकरू हो गई है ना खाविया है मैं भी बुढ़ी नूं तकबीर नहीं आंदी ना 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 ये गोश्त मकरू हो गया कुकड़ी मकरू हो गई मैं जदों रोटी पकाने वो नहीं मकरू होंदी तेनू 36 साल उन्हें ना रहिंदे हो गए तू ना मकरू होया तो वो कुकड़ी उन्हें नाल की वो मकरू हो गई मैं कोई गल करने वाली कराया करो कुकड़ी मकरू हो गई ना रोटी मकरू ना तू मकरू ना कोई शय वो सियाबा ने आखिर चलो नबी पाक नूं पुछ लैंदे खैर इमामे कायनात तबीबे किबरिया अच्छा एक होर भी गल है जो कोई जानवर ज़िबा करिए ना असल गल तो यही होंदी है ना भी वो खून निकल जाए जिन्हों आंदे ने दमे मसफू और दमे मसफू हराम है जड़ा हलाल करन लग्या निकलदा अच्छा साडे इत्थे लाल दे भी बड़े रोले जी ये कई आपदी मर्जी नाल करदे ने क्योंकि पुछे ही पता लगदा है ना असीं पुछदे ही नहीं आ मेरे रंगे को बकरा लाल कराओ ना मैं सुन्नत के मुताबिक उनकी शाह रग ला दिया उन्हें बाहर जिंदी शाह रग लथी उन्हें फड़की जाना मौलवी तेरा तो हाथ ही बड़ा होड़ा है बकरा फड़की जाता है साडा मौलवी जो लाल करता ना बकरे दूजा साह नहीं लेंदा सुन मुन हो जाता है तू है चंगा लाल किया फड़की जाता है मैं भाजी ये सुन मुन मैं भी कर लेना मैं लिया छुरी उरा बकरा ते मैं छुरी फेरना जब वो तो दूजा साह लेना मैं दूजा भी नहीं लैन देना ना छुरी फेरना जो तुम छुरी फेरी जानी अखीर तो जो चिट्टा या पट्ठा होंदा है जिंदा हराम मगज नाल तल्लक होंदा है जो उन्होंने वढ़ते ने बकरा आपे सुन मुन हराम मगज नाल कनैक्शन टुट गया ये तो किसी बंदे की धौन तो तुसी हो की आंदे कमांडो एक्शन इंज माड़ा जा करो बंदा सुन मुन हो जाए उनकी वजह है कि वो हराम मगज वाला पट्ठा प्रेस हो जाए इतने कसाई भी इवें ही करते हैं हलाल करिए ना तुम पिछा हो जाओ मैं आपे सीधा कर लेना ईद वाले दिन भी इंज ही करते हैं क्योंकि अगले बकरे की भी तो खल लावनी होंगी ना वो मुड़ो पट्ठा वढ़ देंगे तो बकरा सुन मुन दूजा साह ही नहीं आना जो हम सुन्नत के मुताबिक करिए ज़ाहिर जिन्ना फड़केगा उन्ना खून घना बाहर आ जाना उन्हें फड़की जाना जोर नाल खून बाहर प्रैशर नाल आई जाना ये जो सुन मुन बकरे होंगे ना कीते वो फिर जो बाद परात च गोश्त पाया गोश्त च भी खून फिरदा हुंदा भी गोश्त च खून किधरों आ गया वो जो हराम खून मौलवी ने सुन मुन किया बाहर नहीं ना आया गोश्त दे विच और वो गोश्त का टेस्ट भी खराब हो जाता जरा सुन्नत के मुताबिक करो ना गोश्त जे उहदे च कोई बोटी च तुहानूं नजर आ जाए खून तो फिर गल करो एक कसाई भी इवें पट्ठे वढ़दे छापर च गोश्त ले आने अद्धा छापर खून नाल भरिया हुंदा उहदा खून बाहर ही नहीं निकलदा तो जो सुन्नत के मुताबिक करो सुन मुन छड्ड दिओ भाई सुन मुन सारे ही कर लेंदे ने साडे च भी जोर हैगा नहीं तो किते घोल के वेख लिया खैर इमामे कायनात तबीबे किबरिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह
صلی اللہ علیہ وسلم دا پروانہ آندا وے نبی پاک دا دیوانہ آندا وے اور میں دلیلاں تاں پیا دینا وا صحابہ پوچھ دے سی تسی بھی پوچھیا کرو پوچھن تو بغیر گلاں سمجھ نہیں آندیاں کہ سرکار دا آرڈر کیے سرکار دا حکم کیے ایک قدم چکے تے تاں پوچھ کاروبار کریں تے تاں پوچھ نماز پڑھیں تو گمستے کے تاں پوچھ تے حضرت جناب کعب بن مالک آنے نے فقال لهم لا تأکلوا میں انہوں آکھیا بھی انہوں کھانا نہیں جنی دیر تک میں سرکار نو پوچھ نہیں لینا اندر جدو میں سرکار مدینہ نو سوال کیتا ہے نبی پاک نو پوچھیا اللہ دے نبی جی ایک تے میری لونڈی نے حلال کیتا ہے اور دوجہ نے پتھر نال حلال کیتا ہے اللہ دے نبی جی ایک گوشت کھائیے کہ نہ کھائیے جدو سرکار مدینہ نے سنے آویں سرکار نے اس بکری دا گوشت کھان دا آرڈر فرما چھڑے آئے نبی پاک نے جیسے کھا لو حضرت کعب بن مالک نے جدو سرکار دا آرڈر آیا تے پھر اسی بکری دا گوشت استعمال کر لیا انہی سے آبا پوچھ دے سی سرکار کو انہاں آپا بھی تو پوچھ سکنے بھی سرکار دا آرڈر کی سرکار دا حکم کی اور اسی تو میں ویلے صدقے واری جان آلے ویلے پانڈے کھڑک دے پھر دے رہے انجی اسی محبت نال کرنوں کانوں ہیں پوچھن دی لوڑ ہی نہیں بھی پوچھو دے بھائی سمجھ آئے پوچھو بغیر بھی کدی سمجھ آئے دیکھو صحیح بخاری دی ایک اور حدیث ہے ذرا غور کرنا امام کائنات طبیب کبریاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پروانہ اللہ دے نبی دا دیوانہ عقبہ بن حارث ایدی شادی ہو گئی ایدہ نکاح ہویا ہے انہیں بیان کیتا ہے اجے کو 2-4 دنی گزرے نے ایک مائی دے متھے لگ پئیے آنی عقبہ اور تو کیڑا ظلم کر بیٹھا ہے اور تو کیڑا پاپ کر بیٹھا ہے آنہ ماں جی میں کیڑا پاپ کیتا ہے میں تے شادی کیتی ہے ویاہ کیتا ہے صحیح بخاری دے اندر آنہ میں کیڑی غلطی کیتی ہے او مائیاں دی اللہ دے بندیاں جیس لڑکی نال تو نکاح کیتا ہے اس لڑکی نو بھی دودھ میں پہ آیا ہے تے تینوں بھی دودھ میں پہ آیا ہے اے تے رشتے تیری رضائی پہن لگ دی ہے ایک ہی کر لیا ہے اور لا علمی چے اے جا نکاح کر بیٹھا ہوئے اندھے تے جناب توتے اٹھ گئے کہ ایک ہی بنے آئے کیونکہ جڑے رشتے نسب نال حرام ہندے نے اور رشتے رضات دے نال بھی حرام ہندے نے اے جناب نبی پاک دا پروانہ مکے دے اندر تے سرکار مدینہ شریف دے اندر انہیں جلدی نال سواری دا انتظام کیتا ہے اور 300 میل سفر کیتا ہے کہ سرکار نو پوچھا کہ دا حل کی ہوئے گا سرکار نو انی دور تک پوچھن گیا آوے ایتھے دے توڑے کول مولوی بیٹھے مدرسے موجود نے پھر بھی تسی کدی پوچھیا نہیں کیونکہ دین نال ریلیٹڈ نہیں دین نال تعلق نہیں دین نال ٹچ نہیں دین نال دلچسپی نہیں یہ جناب 300 میل گیا ہے تے 300 میل آیا ہے یعنی 600 میل سفر کیتا ہے سرکار نو پوچھن گیا ہے تے جدو سرکار دی خدمت اقدس سے حاضر ہویا ہے جا کے آنے سونے اس بندے دے بارے توڑا کی خیال ہے جیس بندے نے لا علمی سے ایسی عورت نہ نکاح کیتا ہوئے جنہی رشتے سے رضائی بین لگ دیئے جدو نبی پاک نے دا سوال سنے آئے نبی پاک نے ایدے 300 میل دا جواب 3 لفظہ سے ادا کیتا ہے انہیں سوال کڈا سونا کیتا
कि सरकार उस बंदे दे बारे तुहाडा की ख्याल है जिन्हें ला इलमी ऐसी औरत नाल निकाह कर लिया होवे जिहड़ी रिश्ते च रजाई पैण लगदी। ते मैं आख्या भी नबी पाक ने कुरेदे ही कोई यानी जिवें पंजाबी जांदे ओ घसोगी नहीं लई भी कौन है ते कौन नहीं। साडे रंगे चस्कोले हुंदे सी पुछना सी यार वो किहड़ा बगैरत सी, पुछना जरूर सी। इन्हां नूं चस्के दी आदत है, जिन्ना चर चस्का ना लैण हो सकदा उन्ना स्वाद इन्हां नूं चाह पीण दा नहीं आंदा जिन्ना चस्का लैण दा आंदा। लैंदे जरूर ने, जो मौलवी कोल मसला पुछ लैंदा ना ते इन्हें उहनूं बाहर लै जाण यार वो किहड़ा सी कंजर, उन्हें दसी जरा मैनू। यानी नबी पाक ओदे पुछे ही नहीं। मन सतर मुस्लिमन सतरहुल्लाहु यौमल क़यामा। और सरकार आंदे ने और जेड़ा किसी दे ऐब ते पर्दा पांदा है कल क़यामत वाले दिन अल्लाह दे ऐबां ते पर्दा पा दे। इत्थे तां सुलक लैंदे फिरदे हुंदे ने भी किन्ने की कीता, 24 घंटे मुश्क लैंदे फिरदे हर बंदे दे पिछे। यानी नबी पाक ने ओदी जसूसी नहीं की, सरकार ने पूछे भी तू निकाह किहड़ा कीता है। ते जे साडे वर्गा मौलवी हुंदा आना उन्होंने लम्मा नहीं तुसीं पाया, ये कहंदा नूं लित्तर नहीं फेरे तुसीं नहीं। बाहर नूं पता ही उन्हें मसला पूछा, उन्होंने मसला दसो सानू की पता कौन है ते कौन नहीं। नबी पाक ने सवाल का जवाब दिता। अज हुण साडे पाकिस्तान अजकल इस महीने जिहड़ियां शादियां अज इतवार सी ना ते मैं भी अज तो रलके ही जाना है, राह सारे खुले होणगे। ओड़ा रावी टूल प्लाजा ना मेरा ख्याल 2 मील लम्मी लैन सी। मैं इतवार नूं इन्नी दुनिया कित्थों आ गई, फ्लड ही आ गया मैं। लेकिन मैनूं बाद च पता लगा भी अज विआह मूँह कने ने ना, ते इस महीने च विआहां दा इन्ना रश आउंदा विआह ये खरे समझदे ने भी 1 महीना होर लंघ गया अगों क़यामत आ जानी, किसी दी वारी खरे आवे किसी दी ना आवे। इन्नियां शादियां ने ते मुड़ शादियां भी खा दी। तौबा तौबा। अगले दिन मेरा एक दोस्त सी, मैट्रिक तक असीं स्कूल इकट्ठे पढ़े, उन्दी मशीरा दी शादी सी। अच्छा उत्थे भी वेखो बेदीनी कितनी भी पुछदे ही कोई नहीं लोग, पता किवें लगे जिवें सहाबा इन्हां नहीं कदी आख्या जी इत्थे सरकार दा की हुक्म। उत्थे उहदे भरा बेली दूजे सी ते ओ मैनू ओ आखे भी तुसीं निकाह पढ़ाओ। ओहदा रौला पै गया, उन्हां हताब दे मौलवी कोलों पढ़ावना। अच्छा जिहड़ा लाड़ा सी ना वो बेचारा अहलदी सी, वो जो मैनू ना वेखो तो बड़े खुश होए, उन्हें साडा निकाह कारी साहब ही पढ़ी। उन्हें मौलवी ने जिन्होंने आख्या जी फीस दे देने भाई निकाह उन्हें पढ़ना। वो तो भाई पूरा पौना घंटा उत्थे गोल मेज कॉन्फ्रेंस हुई, तो पूरे घंटे बाद मुड़ के तो मौलवी ने मुतमिन करके फैसला होया भी निकाह मैं पढ़ावना। अच्छा हुण मैनू ये गल दा पता को नहीं सी। मैं जो निकाह पढ़ा लिया ना उनका भरा मैनू आंदा वड्डा ते आखिया तुसां मौलवी जी जांगली बोलदे सी, आखिया तुसीं मौलवी जी छोर नूं कलमे को नहीं पढ़ाए। ते मैं आख्या आपां अपनी बहन किते ईसाई वाल विआह छड्डी। आखिया जी ये की होया? मैं भी कलमे तो गैर मुसलमान नूं पढ़ाई दे ने, मुसलमानां नूं काहदे पढ़ाई दे ने? मैं मुसलमानां नूं काहदे कलमे पढ़ाई दे ने? मैं असें तां दूसरे को नहीं सुनिया भी कलमे भी पढ़ाई दे। ये मैं तुसां किहड़ा काम कीता? अच्छा जी उत्थों मेरी जान छुट्टी एक होर थां आ फसी। इहदा मैनू भी नहीं सी पता भी बंदा पुछदा नहीं सी पता किवें लगदा। उन्हें आख्या भाई जी वो देखे जिहड़ी छेर है ना उन्होंने भी निकाह पढ़ाओ जा। मैं आख्या नबी बा ने फरमाया ला निकाह इल्ला बिवली, भी उहदा प्यो बैठा उहदी इजाजत नाल निकाह हो जाना। ये भाई मैनू उदण पता लगा भी निकाह भी डबल हुंदा है। उधर जाके कुड़ी नूं भी एवें आंदे ने भी ओ फलाणे दा पुत्तर इन्ने हक मार जे कबूल ही, वो आंदी कबूल है। अच्छा फिर अगली गल दूजी सुन लो। वो सही दसा मैं बैठा ना तुहाडे सामने गुनाहगार बंदा, मैं छेती किते निकाह पढ़ादा ही नहीं, क्योंकि मैं जो काम नहीं करता नवा ही कट्टा खुल जाता। एक मौलवी लिया तू निकाह वाला, एक निकाह होया, वो फिर पता की कबूल ते भी रौला पै जाता। मैं एक बारी आना भी फलाने की छोरी इन्ने हक च कबूल या कबूल, मौलवी ने 3 बारी नहीं आख्या, उत्थे फिर रौला पै गया। मैं भाजी 3 बारी केड़ी चीज से लिखा है? आखिर मौलवियां दा 3 बारी नहीं आख्या ते मैं मौलवी जी मैं चानन करावां फिर तुहाडी ते वारी 1 बारी भी नहीं बनदी, तुसीं तिन्नां नूं रोंदे जे। ਇਹ ਉਹ ਕਿਵੇਂ? मैं तुसीं खोलो अबू दाऊद किताबुन निकाह, ये तुहाडा तां हक ही नहीं बनदा
ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੌਲਵੀ ਦਾ, ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮਸਲਕ ਦਾ, ਕੋਈ ਆਖੇ ਵੀ ਕਬੂਲ ਕਬੂਲ। ਹਦੀਸ ਆਂਦੀ ਹੈ ਸੁन्नत है, ਇਹ ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਆਖੇ ਵੀ ਭਾਈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਧੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੈਨੂੰ ਹੱਕ ਮਾਰ ਚ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਸੁन्नत है। ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਂਦੇ ਪਿਓ? ਐ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਂਦੀ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਵਿੱਚ ਵਕੀਲ ਹੁੰਨੇ, ਮੁੜ ਅਸੀਂ ਵਕਾਲਤ ਦੇ ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਲੈਣੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਦੂਜਿਆਂ ਵਕੀਲਾਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੰਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਅਸੀਂ ਮੁੜ ਉਸੇ ਵਕਾਲਤ ਕਰਨੇ ਲੈ ਵੀ ਇਹਦੀ ਸ਼ੋਰੀ ਕਬੂਲ ਹੀ, ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਤੇਰੀ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ, ਤੂੰ ਤਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਂਦਾ ਫਿਰਨਾ। ਸਾਡੀ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਆਲਮ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਸਾਡੇ ਠੀਕ ਮੋੜ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਯਾਨੀ ਇੱਕ ਦੀ ਉਹ ਹਮਸ਼ੀਰਾ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਸੀ, ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਦੀਨਦਾਰ। ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜੀ ਸੁन्नत ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਨਿਕਾਹ ਪੜਾਉਣਾ। ਮੈਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਲਮ ਰੱਖਦੇ ਜੇ ਸੁन्नत ਹੈ, ਆਪਦੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਆਖੋ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਆਖੇ, ਸੁन्नत ਇਹ ਹੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਇੰਨੇ ਹੱਕ ਮਾਰ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤਾ ਦਿੱਤਾ ਇਹਨਾਂ ਗਵਾਹਾਂ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਚ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਲਓ ਜੀ ਮੈਂ ਖੁਦਵਾ ਪੜ੍ਹ ਦੇਣਾ, ਸੁन्नत ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੇ ਮੈਂ ਭਾਈ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸੁन्नत ਲਵੋ ਤੇ ਵਾਰੀ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੀ। ਤੁਸੀਂ 3 ਵਾਰੀ ਆਂਦੇ ਜੀ, ਅੱਛਾ 1 ਵਾਰੀ اور نبی پاک نے اسے صحابی دا نکاح پڑھایا. صحیح مسلم ذرا غور کرنا, صحیح مسلم شریف دی حدیث ہے. امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی خدمت اقدس دے اندر اے آن والی بی بی آئیے آنکھیں دی سونیا احب لکا نفسی آدھی سرکار میں توڑے نال نکاح کرنا چاہنی ہاں, شادی کرنا چاہنی ہاں. سرکار مدینہ نے ایک نظر ویکھے آوے, سرکار نے نظرہ تھلے کر لیاں نے. نبی پاک دا پروانہ بیٹھا وے آدھا سونے جے توڑا پروگرام نہیں ادھے نال میرا نکاح کر دے وہ. تے سرکار مدینہ نے او نکاح دی خیس رکھن والے فَحَلْ اِنْدَكَ مِنْ شَيْءٍ سرکار آدھنے کول کچھ ہے آدھا جڑی چادر بننی پھرنا اس تو علاوہ اپنے کول کچھ بھی کوئی نہیں. نبی پاک آدھنے جا چلا جا لوہے دی انگوٹھی لب لیا. جڑے بندے دے گلوں ننگا پھر دا انہیں کار کی ہونا سی, وہ کارکا دا ہی رڑا مدان سے جو لایا انہیں ماری شوٹ نظر پھیری تو لوہے دی انگوٹھی ہو تو کتے لبنی سی. آ گیا آندھا سرکار ہوتا لوہے دی انگوٹھی بھی کونی لبی. نبی باغ بھی چوپ کر کے بھی بہت ہی کنگار لگ دا بچارا. خیر وہ مڑ بیلی ٹور پیا. سرکار پھر رحمت للعالمین سن, سرکار نو مڑ بھی خیال ہے بھی اندھا کوئی صاحب کتاب لگ ہی جاوے دے چنگا. نبی باغ آندھے پیشا آمیں بھئی, وہ بچارا پیشا آ گیا. سرکار آندھے ایک اور گل لے اے سونے وہ کیڑی ہے ادھر غور کرنا. امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دسے آمد سرکار مدینہ نے ماذا ما اکا من القرآن سرکار نے قرآن یادی آدھا ہاں اللہ دے نبی دی سورت قضا و قضا و قضا میں نو قرآن دی آوی سورت یادے آوی یادے آوی یادے. سرکار نے کی ہویا جے دنیا دی دولت نہیں قرآن دی دولت تیرے کول. سرکار نے بیٹھ جا اندھا نکاح نبی پاک نے بڑھایا ہے. یہ دنیا دے ساڑھے نکاح تو کوئی کردہ ہے کوئی کردہ ہے. او کڈی قسمت والا صحابی ہے جدی شادی جدہ نکاح سرکار مدینہ نے کیتا ہے. تے سرکار نے اللہ دے بندیا اے جڑیاں صورتاں تینوں یاد نے انہوں تو یاد کرا دے اے تیری بیوی ہے. سرکار نے کیا پوری حدیث. اچھا ایتھے دا نبی پاک نے ایک وری بھی قبول نہیں آکھیا. نبی پاک نے ابھی یہ تیری بیوی ہے بھی انہوں جڑیاں صورتاں یاد نے یاد کرا دے قبول والی گل ہی کوئی بھی یہ کو ضروری ہوندہ ہے. بزرگ بیٹھے نے یا میرے بزرگ بیٹھے نے بھائی بیٹھے نے. میں جو کسی نے آکھا بھی پا جی
आ मैं मझ तुहानू 2 लाख च दिती, सौदा हो गया कि नहीं? बह होगी भी भाई आ 2 लाख च मझ मैं तेन दिती, ये कोई जरूरी है? अगों आखे मैं 2 लाख च कबूल की, सौदा तो हो गया भी हुण आखण दा की लोड़ है? भी जो गल तय हो भी भाई 2 लाख च दिती, गल मुक्की। ये हुण जरूरी अगला भी आखे नहीं मैं 2 लाख च कबूल की? कुरान पढ़ो, कोई हदीस पढ़ो, सारी उम्र जहर ही रहना, सारी उम्र जहालत ते कायम रहना। किते कलमियां दा रोला, किते कबूल दा रोला, किते कुड़ी नूं निकाह पढ़ाउण दा रोला भी किहे दी कुड़ी है ते मौलवी गैर मार मैं भी उधर नूं धूड़ पट्टी जांदे हुंदे ने। दस भी वो धी साडी है, तेरा उत्थे काम की है? तू दस, तू उहनां दा लगना की? ते मुड़ उहंदे वो कुड़ी कई शर्म दे मारे ना बोले ते मौलवी जिहड़े ने वड्डे हजरत साहब उनके हाथ तो फड़ ते खिच खिच देंदे ने, आ कबूल है, आ कबूल है। और मैं सरकार ने किसी ने अज तक बुढ़ी हाथ नहीं लाया, तू किधर का मौलवी बुढ़ी के हाथ फड़ के झूने देना भी आ कबूल है? यानी इन्नी भी बेहयाई होंदी। ये जड़ा काम ना करे उन्होंने आदे ने इहदा निकाह तो जी फिट गया तो साडे वाला सही है भी साडा अल्लाह दे बंदे सुन्नत दे मुताबिक आ निकाह है जड़ा तुसीं आखिया। यानी उत्थे भी रोले ने, निकाह च एक रोला है। तो खैर इमामे कायनात तबीबे किबरिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसिया, सरकारे मदीना ने दसिया, इस परवाने ने मेरी गल याद है कि भुल गए हो, सरकार दे कोल 300 मील सफर कीता है। आरादा अल्लाह दे नबी जी उस बंदे दे बारे तुहाडा की ख्याल है जिस बंदे ने ला इल्मी दे अंदर ऐसी औरत ना निकाह कीता होवे जड़ी रिश्ते च उंदी रज़ाई बैन लगदी है। ते सरकारे मदीना ने जवाब दिता है, अल्लाह दे नबी आंदे ने कैफ वक़द कीला, अल्लाह दे नबी आंदे ने जदों पता लग गया फिर सवाल कैसा। इन्होंने जवाब सुनिया है और 600 मील सफर करदिया मक्के पहुंचे आवे और आउंदिया ही उन्हें उस औरत नूं तलाक दे छड्डी है और उस औरत ने अपना निकाह अगे कर लिया। इन्हीं सहाबा पूछदे तां ही तो पता लगता हुण असीं पुछदे नहीं। अच्छा सही मुस्लिम की हदीस है ये औरत नबी पाक को आई। अच्छा एक होर भी गल जे साडे कई भरा मेरे बैठे जे गुस्सा ना करिया जे ते साडे पता क्या आदे ने मौलवी जी ये मसले आ कई मसले तुसीं कर जांदे जे ये मसले स्पीकर जे नहीं करीदे। मैं क्यों अगों जी मतलब शर्म जी आंदी मैं मतलब असीं बयान करने वाले तो बेशर्म होए शर्म वाले तो तुसीं बैठे तुहानूं तो शर्म आंदी। अच्छा फिर एक होर गल है आखण मौलवी ये मसले नहीं स्पीकर वाला मसला ही। मैं भी जो मूवियां 3-3.5 घंटे दियां वेंदे उदों कदी शर्म आई दे कुत्ते खाने जो गंदे गाने सुनते ने कंजरियां तो उदों नहीं शर्म तेनों आंदी। हदीस सुनाइए तो तुहानूं शर्म आंदी। सहाबा इकराम दीन पुछण लग्या को नहीं सी शर्मा दे उत्थे तां औरतां नहीं सी शर्मांदियां तुसीं बुढ़ियां नालों भी भैड़े जे कि मसला ही नहीं पूछ सकते शर्म शर्म से। आ पिंड तुहाडा मीद टाउन इहदा मतलब जिहड़े मसले नहीं दसण वाले ये तुहानूं शर्म आंदी है तो मीद टाउन दे परले पिंड दी नुक्कर दे खाले दे परां मूंह करके शुरू हो जाइए भी उन्हां नूं नहीं दसणे इत्थे कढ कुंड लो बाहर। यही मतलब होया भी जेडे मसले स्पीकर वाले नहीं दे हुण मेरे रंगे मौलवी दे दिमाग च ने मैं मुड़ो तुहाडे खाले ते बैठ के परां मूंह करके कल्ला ही शुरू हो जा लै भाई मसले तो बाहर कढ़िए हुण आवाजारी हो जाती फिर मसला तो दसो इहदा ये मतलब आ देखो नबी पाक दी सहाबी उम्मे सलमा। अच्छा नाम मसला पुछदियां ते किवें पता लगना आंदियां ने सोहणिया ये जदों बंदा सुत्ता हुंदा है ते ख्वाब च अगर बंदे नूं कोई मसला बन जाए जिन्हों असीं इतला माने ते कहंदे ते गुसल वाजिब है या नहीं सरकार आदे नूं गुसल वाजिब उन्हें को फट सवाल किया आंदी सोने जी इहो मसला किसी औरत नूं बन जाए सरकार आंदे उहदे ते भी गुसल वाजिब है ते जे उम्मे सलमा पुछदियां ना ते मोया नूं पता लगना सी
ਇਹ ਬੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਪਾਕੀ ਪਲੀਤੀ ਦਾ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਗੁਸਲ ਵਾਜਬ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਨਹਾਈਦਾ ਹੈ, वरना बंदा नजर से पलीत है, तो कौन दसता है? आ सही मुस्लिम की हदीस सुनना जरा। सहाबी और सहाबियात पूछते थे, इमामे कायनात तबीबे किबरिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा जनाब परवाना नबी पाक दी खिदमत अकदस दे अंदर ए आन वाली बीबी आई है, इनू ये मसला बन गया है, इंदी जवान बेटी ओदे सिर दे सारे वाल चढ़ गए ने और चढ़े भी बीमारी नाल ने, और उतों दी शादी करीब आ गई है, विआह नेड़े आ गया है, जिवें हुण लोकां ने विआह रखे ने। तो बीबी बड़ी परेशान सी, आंदी मैं सरकार नूं जाके पुछ ते लवां किते गलती ना कर बवां। उन्हें शादी कीती है, एडा मसला पूछना भी जरूरी समझे आवे। आंदी अल्लाह दे नबी जी आ मसला पूछण आई आ। सरकार ने बीबी की मसला पूछण आई, आंदी अल्लाह दे नबी जी ए जवान बेटी बीमारी दी वजह नाल सिर दे वाल चढ़ गए ने, ते मैं दी शादी करन लगी हां, मैं दा निकाह करन लगी हां, जे इजाजत देवो ते मैं इनू लावे वाल ला देनी हां। आखिर सिर तो बिल्कुल वाल चढ़ गए ने ताकि इहदी शादी दा मसला हल हो जावे। इन्नी गल भी पुछण आई, धी दी शादी करनी ते तुसीं भी तां करदे जे, तुहां कदी पुछया? वो इन्ना मसला पुछण आई भी लावें वाल लावां कि ना लावां। इत्थे हुण शादियां होंदियां पियां ने, इन्हां कदी नहीं आ गया मौलवी जी साड़ियां छोरियां ने नच नच ते वेड़ा पट दिता है, ये सही है कि नहीं सही? इत्थे सरकार दा हुक्म की है? आ हुण मेहंदी दा टाइम आया तो छोरा दे मुंडियां दे कुड़ियां ने राह रूल ते बगैरती दा तूफान खड़ा कीती रखिया है, सही है कि नहीं सही? इंडिया दे गाने डैक ते चलदे सी, साड़ियां छोरियां भी नचदियां सी, छोर भी, मौलवी जी सही है कि नहीं सही? सरकार दा हुक्म चाहिदा की है? पुछया कदी? या इंज पुछया होवे भी हुण जोर दा विआह है, छोरियां दा मौलवी जी एक पासे रह गई, कई बग्गे झाटे वालियां आजड़ा भी कुदियां फिरदियां ने, वो भी नची जांदियां ने, ये सही है कि नहीं सही? दसां तां सरकार दा हुक्म पुछे कदी कि सरकार दा आर्डर, छुरलियां चला रहे हैं, कंजर बुला रहे हैं, तूती बाजे बजा रहे हैं, असा तो कदी नहीं पूछया। उन्हें इन्नी गल भी पूछ ली है भी लावें वाल लावां कि ना लावां, हल्ला करे कुछ भी नहीं सी करना, ते जो चुप चपीती कर देंदी नहीं। उन्होंने सरकार नूं मन्निया सी जिवें मन्नण दा हक। असीं तां मियां मिठू एवें सरकार दा नाम लै लो के खुश हो जांदे, और सानू काहदी मुहब्बत होवे। मैं अक्सर गल करदा हुन्ना ते मैं दोबारा भी करना, जदों मैं निक्का जिहा हुंदा हा ना, साडी बरादरी च तुहानूं पता डोगर कमुदी जी कौम है, ते मैं जरा डोगरां चों मुसलमान हो गया यही समझ लो। ते मैं वेखदा सा जो साडा कोई ना डोगरा जे माड़ा जिहा तगड़ूद ने मसला सुनिया है, ते अब्दुल्ला बिन मसूद आंदे ने कि मा सुइलतु मुन्ज़ु फारकतु रसूल अल्लाह। आंदे ने जदों दा मैं सरकार कोलों दूर होया वां, जां जदों दे सरकार दुनिया छड्ड के गए ने, जदों दे सरकारे मदीना तो मैं अलहदा होया वां, अशद्द अलैया मिन हाज़िही। तुसें मसला बड़ा औखा पूछया है, बड़ा सख्त मसला पूछया है, बड़ा गंभीर मसला पूछया है। नाल आंदे ने इंज करो फातू गैरी, ए मसला मैनू नहीं आउंदा, किसे होर नूं पुछ लवो। यानी उस सरकार की मर्जी तो बगैर एक इंच नहीं सी वधदे। आपां तां गजां दे हिसाब नाल लंघे आ ना, वो इंच नहीं सी वधदे। उन्होंने मसला को नहीं सी आंदा, उन्हें आख्या फातू गई नहीं भाई किते होर नूं पुछ लो। ये कौन? अब्दुल्ला बिन मसूद है, अबू मूसा अशरी। उन्होंने कोई मसला पूछता सी ना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तो अगों आंदे हुंदे सी भाई
जदों तक तुहाडे च अब्दुल्ला बिन मसूद जैसा आलम मौजूद है ना, सानू मसला ना पूछा करो, उन्होंने पूछा करो। अज वो बंदा पे आंदा फात हो गई नहीं, मैनू नहीं आता, किसी होर नूं पूछ लो। अच्छा जे नाराज ना ना हो, पाकिस्तान च कोई मौलवी है जिहड़ा आखे भाई मैनू नहीं जे आंदा, सासा तो कोई नहीं आखना, सानू तो सारे आंदे ने। जे मैनू पूछो मैं कदों आखना भी मैनू नहीं आता, मेरे रत्ते रमाल का मसला है, टोपी का मसला है, तू जाना लाल रमाल रखी फिरदा तो मसला इनू आता कोई नहीं। मैनू भी सारे आते, तुहानू भी सारे आते, जिहड़े मौलवी नूं मर्जी पूछो, ये नहीं किसी आखना मैनू नहीं आता। ये तो सारे माशाअल्लाह ऑल राउंडर ने, जिहड़ा मसला पूछण वाले मसले की दुनिया। ये देखो कितना डरदे कि नबी पाक तो एक इंच नहीं अगे जाना चाहता। और फिर होया कि जरा हदीस सुनना। इमाम कायनात तबीबे किबरिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे परवाने ने जवाब दिता है। और कबीले वाले पूरा महीना खज्जल खराब हो गए ने, कदी किसे नू पूछे आए, कदी किसे नू पूछे आए। और निसाई शरीफ च लिखे आवे एक महीना गुजरन तो बाद भी उन्हां दा मसला हल नहीं होया, किसी ने मसला हल नहीं किया। महीने बाद फिर अब्दुल्ला बिन मसूद को ला गए, आंदे ने हजरत जी असी ते पूरा महीना खराब होया, बड़ी कोशिश की ते तुहाडे तो वड्डा केड़ा आलम है जिहड़ा साडा मसला हल करे, दसो असी कित्थे जाइए ते किन्नू पूछिए इस मसले दा हल की। कितना टाइम लग गया? पाकिस्तान च घंटा नहीं लग सकता, मसला गोड़िया रह जाए। इत्थे तो फेसबुक ते मुफ्ती बैठे ने, इधर सवाल करो उधर जवाब, व्हाट्सएप ते मुफ्ती बड़े बैठे, इधर मसला क्लिक करो उधर 70 बंदे दे फतवे आ जाते हैं, हमारा फतवा ये है, हमारा फतवा ये है। इत्थे तो सारे मुफ्ती बने, उत्थे पूरा महीना मसला अड़िया रहा और सहाबा दा दौर है ते मसला हल होया, पूरा महीना लग गया। खीर आदे अब्दुल्ला बिन मसूद नूं हजरत जी ये मरोड़ी तुसी पट्टो होना सी, फिर की करिए? आखिर तो इन्हां कोई हल होना चाहिए, आखिर बच्ची दे मसले ने, हल करो। खैर अब्दुल्ला बिन मसूद ने फिर एक गल की, वो फरमान लगे कि मैनू कोई टाइम दो सोचण दा, ते मैं सोच के ना की करांगा, जरा गौर करना। इमाम कायनात तबीबे किबरिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा परवाना अब्दुल्ला बिन मसूद फरमांदे ने, सअकूनु फीहा बिजहदी राई फइन काना सवाबन फमिनल्लाहि वहदहु ला शरीक लहु। अंदने मैं गौर करांगा, मैं सोचांगा, तदब्बर करांगा, तफक्कुर करांगा, और खौज करांगा, मैं उहदे ते इज्तिहाद करांगा। अंदने फइन काना सवाबन, अगर मेरा मसला ठीक हो गया ते समझ लेना ये मेरे अल्लाह दा करम है, ये मेरे अल्लाह दी मेहरबानी है, जड़ा वहदहु ला शरीक है, जिदे मुकाबले च कोई इला भी कोई नहीं, मुश्किल कुशा भी कोई नहीं, जुना पूजा पाठ दे ले कोई नहीं। आंदने फइन काना खताअन, अगर मेरा मसला गलत हो गया तो फिर समझना फमिन्नी वमिन शैतान, फिर गलती मेरी तरफ होए या शैतान दी तरफ होए। वल्लाहु व रसूलहु बरा, अल्लाह ते रसूल दे तो बरी ने। अब्दुल्ला बिन मसूद ने फिर उन्होंने मसला दसिया, आंदे ने जनाब अगर ते ठीक होया ते फिर की मेरे अल्लाह दा करम है। अच्छा साडा तो कोई तुक्का शुक्का लग जाए तो वो अगों किसी शैखुल हदीस नूं पुछ लवे, असीं तहकीक नाल नहीं दस्सिया हुंदा, मैं मामी चलावा ही मारिया हुंदा भी चलो कि तीर जा लगे, वो तीर किते चलावा मारिया सी, वो साडे चलावे दी तहकीक कर दी किसी शैखुल हदीस ने। असां पता की आखना, आह नहीं आखना भी मेरे मौला दा करम है, आह वेखे ही तेन मैं आदा है ना उदों उवें नहीं होई। अल्लाह भी आदा होंदा भी ये बेअकल मौलवी है कोई, भी जिहदी खोपड़ी इन्ना काम नहीं करदी, साडे असी तेरे ते कर्म न करिए ते तेरी औकात की।
وہ मालिक का करम ना होवे तो मेरे रंगा बोल नहीं सकता। ते इत्थे आंदे वेखे ही उवें नहीं होया जिवें तैनूं आख्या सी। वो हदीस आ गई है ना सही मुस्लिम दी, हज़रत अबू हुरैरा दे अल्लाह दे नबी जी सरकार मैं जिहड़ा घर जाना ना मेरी मां तुहाडे बारे पता नहीं किहड़ियां उलट सुलट गल्लां करदी रहिंदी ते सरकार किते दुआ करो किते उन्हें हिदायत मिल जाए मुसलमान हो जाए। लो सरकार ने हाथ चुके दुआ ले। अबू हुरैरा दा भी मैं भजया, मैं आख्या भी अबू हुरैरा पहला उपड़दा या सोहणे नबी दी दुआ पहला पढ़दे। आंदा मैं गया ते मेरी मां गुसल करदी सी, वो कलमा पढ़ के मुसलमान हो गई। आंदा मैं सरकार कोल आया, मैं आख्या सोहणिया दुआ तुहाडी ठक लगी, मां मेरी उन्हां ने हिदायत दे दी, मां मेरी मुसलमान हो गई, दुआ तुहाडी ठक जा लगी। ते जे इवें साडे रंगे नूं कोई आंदा सरकार ने पता की जवाब दिता? सरकार आंदे ने अबू हुरैरा ये अपना कमाल नहीं है, आपदा जुमला ठीक कर। सरकार आंदे ने अबू हुरैरा ये तारीफ उस रब दी है जिन्हें तेरी मां नूं हिदायत दित्ती है, तारीफ उस अल्लाह दी है। इत्थे मेरे रंगे आखर मौलवी जी दुआ करो अल्लाह पुत्र देवे, ते जे अल्लाह ने रब्बो सबबी उदा लिखिया हुंदा टक्कर ही जाना। ते मौलवी जी फिर तुहां दुआ कीती जांदा, वेखे ही फिर साडी दुआ दा असर अल्लाह दा भी पागल खाने देने वाला है जिहड़ा आंदा वेखे ही थोड़ी दुआ दा असर भी तेरे ते वलायत लै भी तेरी दुआ दा असर। सरकार आंदे अबू हुरैरा तारीफ उस अल्लाह दी है जिन्हें तेरी मां नूं हिदायत दित्ती है। और अब्दुल्ला बिन मसूद ने की दस्सिया जरा गौर करो। आखिरी बात इमाम कायनात तबीबे किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा परवाना नबी पाक दा दीवाना अब्दुल्ला बिन मसूद ने जवाब सही होया मेरे अल्लाह दा करम होएगा, गलत होया ते शैतान दी तरफों या मेरी गलती होएगी। आंदे इस मसले दा हल जड़ा अल्लाह ने मेरे दिमाग च पाया है, एदा हल वे कि इस लड़की नूं हक मार भी दिता जाएगा। इस कबीले दी औरतां दा जिन्ना हक मार उनदे बराबर इनू हक मार मिलेगा, ना घट मिलेगा ते ना वध मिलेगा। और अब्दुल्ला बिन मसूद आंदे ने दूसरे नंबर ते ये अपने खामद दी इज्जत भी गुजारेगी। और अब्दुल्ला बिन मसूद आंदे ने तीसरे नंबर ते इस औरत नू खामद दी जायदाद दे विचों विरासत भी मिलेगी, हिस्सा भी मिलेगा। अब्दुल्ला बिन मसूद ने जदों मसला दसिया अच्छा कबीले दे लोग भी बैठे सी, और दो बंदे खड़े हो गए ने। आंदे ने हजरत जी ये मसला तुसां ते एवें ही दसिया है जिवें सरकार ने दसिया सी। साडे कबीले दी औरत दा भी मसला इंज बनिया सी, उंदा भी खामद एवें ही फौत होया सी, उंदा भी जनाब हक मार मुकर्रर नहीं सी होया। ते जदों सरकार दी खिदमत दे अंदर ये मसला पहुंचा है और उस बीबी दा नाम बरबा बिनते बाशिक है सी, जदों सरकार दी खिदमत च पहुंचे है सरकार ने भी एहो ही जवाब दिता है जिवें तुसी मसला हल कीता, यानी तुहाडा मसला सरकार दी हदीस दे मुताबिक। हदीस च आंदा जदों मसला अब्दुल्ला बिन मसूद ने दसिया फमारुई अब्दुल्ला फरह फरहतन यौमइज़िन इल्ला बिइस्लामिही। हदीस से आंदा कि अब्दुल्ला बिन मसूद नूं जदों पता लगा ना कि मैं अल्लाह कोलों दुआ करके इज्तिहाद करके जड़ा मसले दा हल पेश कीता है, मेरा मसला सरकार मदीना दी हदीस के मुताबिक होया है, लोकां ने गवाही दित्ती है। हदीस से आंदा अब्दुल्ला बिन मसूद इन्ने खुश होए, इन्ने खुश होए, इन्ने खुश होए, इस्लाम लियाउण तो बाद अज तक किसी अब्दुल्ला नूं इन्ना खुश नहीं सी देखिया जिन्नी उन्होंने ए खुशी मिली कि मेरा मसला सरकार दी हदीस दे मुताबिक हो गया। ये वो लोग सन जिहड़े सरकार तो एक इंच भी अगे वधना पसंद नहीं सी। साडा की साडा तो मैं आंदा भी इत्थे तो बस ये भी नक नालों लाई आओ तो पट नाल मली आओ, सरकार दी उम्मत भी आ इन्हां दी जाने भला। खैर आदान दे अल्लाह अपने कुरान दे अंदर ऐलान फरमा रहे
عرش والا مالک رحمان اعلان فرما رہا ہے وَمَا آتَاكُمُ الرُّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا اللہ دا جڑی گل دا میرا محبوب آرڈر دے وے انہوں من لو جدے تو میرا محبوب روکن او دے کلو رک جاؤ اَقُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين لو جی سارے ساتھی دعا کر دیو بیماران لی دعا کر دیو بے اولادان لی دعا کر دیو پریشان کوئی پائی کوئی پہنوں لی دعا کر دیو کاروباری طور تے ساتھی پریشان دعا فرما دیو اور جنہ بھائیاں نے آج دے پروگرام تے نوجوانہ نے حضرت مولانا حضرت قاری صاحب دیا محنتاں نے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اللہ نوجوانہ دی جوانی چ برکت فرمائے اللہ ہمیں دین نال ذوق اور شوق پیدا فرمائے اللہ انہوں دے مال جان چ برکت فرمائے جنہ بھی ساتھیاں کسی بھی طریقے حصہ پایا اللہ صحت ایمان والیاں لمیاں زندگیاں عطا فرمائے باقی گل رہی تسی بھی تے میں بھی گناہگار اپنا سارے ہی رل مل کے دعا کریے مولا سانو بھی معاف کر دے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم اشف مرضانا ومرض المسلمین اللہ سونیا سارے بیمارانو شفا عطا فرما اللہ جننے بھی چھوٹے بڑے بیمار ماواں بہناں بیمار دوست بزرگ بیمار بچے بیمار اللہ سے ایمان والیاں لمیاں زندگیاں عطا فرما اللہ دنیا تے سارے دعا خانے عرش تے تیرا شفا خانہ مولا تو شفا عطا فرما اللہ جدو تسی شفا دین تے آو چاٹوی نہیں لگدا اللہ جویں اپنے نبی ایوب علیہ السلام نو چٹ پٹ شفاواں دتیاں سن اللہ سانوں تے ساڈے مریضاں نوں وی انجی شفاواں عطا فرما اللہ سونیا ساڈے حال تے رحم فرما اللہ کئی میرے ویر کئی میریاں بہناں زندگیاں ہو گئیاں اولاد دے میوے نو ترس دینے اللہ تو نہ دے ترسے میں دور فرما ساڑھے جے گناہگاراں دی منتو سماجت جے من لوے ساڑھے تو چنگا کونے اللہ انہاں دی ادرینا خیسا پوریا فرما اللہ سنیا جنہاں نو دیتے نے نیک نمازی پڑھا اللہ پوری کائنات نلوت کے اپنی بیوی بچے مال جان نلوت کے سرکار مدینہ دا سچا بیان نصیب فرما آپ سرکار دیاں سچیاں محبتہ نصیب فرما پیار تے محبت دا نامے سرکار جنی گل دا حکم دے دین من لین دی جدے کلو روک دین رک جان دی توفیق عطا فرما اللہ ساڑے کار دے اندر رحمتاں برکتاں نازل فرما
اللہ پاک تے حلال تے طیب روزیاں عطا فرما اللہ مکروزاں دے قرض دور فرما اللہ پریشان ویران دیا پریشانی آسان فرما اللہ کو میری ماں بہن پریشان ہے اللہ تو دی پریشانی آسان فرما اللہ آدم دے بیٹے ہی بھول جاندے ہی اللہ بڑے گناہگار اللہ بڑے سیاکار اللہ بڑے خطاکار اللہ مولا جے سچی پوچھے نا ساڑھے پلے تے کک بھی نہیں ہے تیری رحمت دا سمندر ٹھاٹھا مار دے مولا راضی ہو جا اسی تے اپنے گناہاں تے جرمہ دا اقرار بھی کرنے اقبال جرم کیتی بیٹھے تیری رحمت دا سمندر وسیع ہے اللہ معاف فرما اللہ جنہیں بھی میرے ویر آئے نے دوست آئے نے بزرگ آئے نے ماں بہنہ تشریف لے کر کے آئیاں نے سب تینوں راضی کرنا ہے مولا راضی ہو جا عرش والے راضی ہو جا اللہ جڑے ساڑھے دوست فوت ہو گئے بزرگ فوت ہو گئے مائی باپ فوت ہو گئے بہن بھائی فوت ہو گئے نے اللہ نہ دے حسنات بلند فرما اللہ نہ دے درجات بلند فرما اللہ ساڑھے انہیں بزرگاں دیا قبرہ نور نال منور فرما اللہ لیلین اندر مقام ادا فرما اللہ جویں انہیں تیری دنیا چھڑیے آخر ایک دن ساڑی واری بھی آنی ہے اسی بھی ایک دن قبر سے آنے اللہ جدو آئیے ازمائش نہ کری بڑے کمزور تیرے بندے بڑے مانے تیرے بندے اللہ دنیا دی توپ نہیں سیندے آگ دا سکا نہیں سیندے اللہ جہنم تے 70 گناہ گرمیوں دے کلو معبود فرما لینا اللہ اپنے بندیاں نو سکا بھی نہ لگن دے بھی اللہ تسی آپ بندے ہو میرا بندہ کہیں جو بھی سکتے زندگی دے باپ دے گناہ معاف کر دیں دے اللہ سچی پوچھے نا سانو تے رون دے والی نہیں ہم دے وال سکھا مولا اسی تے رون ورگی شکل بڑھان جو کہ بھی کوئی نہیں بن رویا راضی ہو جا آخر تیرے محبوب دے چان والے نے سرکار دے غلام نے اپنے محبوب دے غلامہ دے چکے آت خالی موڑی نا کچھ منگ دینے دے دے مولا تینوں راضی کرنا یا راضی ہو جا مولا تیرے کلو معافیاں لینا یا معاف کر دے مولا تینوں مناوڑا یا من جا مولا تیرے گناہگار تیرے نال صلح کرنا انہیں صلح فرما مولا اللہ ساڑھے جن کمیاں تے گناہگاراں دا بھی چنگیاں چے نام لکھ لے مولا اللہ ساڑھے جن کمیاں بندیاں بھی صالحین دی سب سے شامل کر لے مولا اللہ ساڑھی اخیر تے خاتمہ بھی چنگا فرما اللہ جدو دنیا تے آخری ساوا خور بیوی تے بچیاں کلو جدائی دا ویلا آوے رشتہ داریاں برادریاں چھٹن دا ویلا آوے اے دنیا دیا رنگینیاں تے موجہ مکن دا ویلا آوے جدو ملک الموت سرانے آبوے اللہ آخری سامان زبان تے کلمہ جاری فرما دینا تیری دنیا تو جائیے تے کلمہ نصیب فرما دینا اللہ جی میں تیرے ایس کر کٹھیاں جنت چوینی کٹھیاں فرما دینا ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.